बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की वीडियो एक लिहाज से मुनफरिद है कि इस वीडियो के आखिर में मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताऊंगा कि जिसके अंदर मेन जुज़ अजवाइन देसी ही होगा, एक जुज़ और होगा। अगर आप उसको अपने घर में बना के रखती हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं पूरे वसूख के साथ ये बात कह सकता हूँ कि आपको कम अज़ कम मैदे के मामलात में 50% तक डॉक्टरों के मशवरों से और डॉक्टरों की भारी फीसों से निजात मिल जाएगी। आज हमने जो पहला इंतखाब किया है वो है अजवाइन देसी। अजवाइन देसी को तिब्बी ज़ुबान में नानख्वा भी कहते हैं और इसे मॉडर्न लैंग्वेज में ओमम सीड्स भी कहते हैं। इसी तरह इसके और भी कई एक नाम हैं। मशहूर व मारूफ़ चीज़ है, बड़ी आसानी के साथ आपके गली मोहल्ले में मौजूद किराने की दुकान से मिल जाती है और बहुत ही सस्ते निरखों पे मिल जाती है। आज हम इंशाअल्लाह अजवाइन देसी के मुतल्लिक़ तफसील के साथ समझने की कोशिश करेंगे। तो ये एक किस्म का बीज होता है, इसका रंग भूरा कदरे स्याही माइल होता है। अगर हम इसके जायके की बात करें तो इसका जायका तेज़ होता है और कदरे तलख होता है। इसकी मिकदार खुराक जो है ये आमतौर पे 3 ग्राम से 5 ग्राम तक मुकर्रर की है अतिबा इकराम ने। अगर हम इसके मिजाज पे बात करें तो ये तीसरे दर्जे में गर्म व खुश्क दवा है। इनकी जो कम से कम मिकदार खुराक है ये 3 ग्राम है और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा 5 ग्राम मिकदार खुराक है। लेकिन इसमें ये बात हतमी नहीं है कि इसकी हर सूरत 3 ग्राम मिकदार ही इस्तेमाल करनी है तो ही फ़ायदा करेगी। इसमें जब जिस्म देखे जाते हैं, मरीज़ देखे जाते हैं या जिसामतें आ जाती हैं तो इसमें इससे भी मिकदार कम हो सकती है, ये आधे ग्राम से भी शुरू हो सकती है। अब हम बात करेंगे कि अजवाइन कितनी अहमियत की हामिल है और उसके फ़ायदे क्या हैं। अजवाइन देसी जो है ये अपने अंदर कई एक तिब्बी खसूसियात रखती है। तिब की अपनी एक ज़ुबान होती है, ये अपनी एक इस्तिलाहात रखती है, जैसे कि ये हाज़म है, ये कासिरुर रिया है, ये मुहल्लल है, ये मुफ़त्तित हस्सात है, मुश्तही है और मुसक्कन अलम है। तो अगर हम इसकी इन खूबियों को देखें तो हाज़म से मुराद ये है कि जब भूख कम हो जाती है किसी भी वजह से, ख़ास तौर पे सौदा की वजह से या रियाह की वजह से, तो इस सूरत में हाज़म के तौर पे इसका काम अल्हम्दुलिल्लाह मुसद्दिका है, मुसल्लिमा है। यानी भूख बंद हो गई है, हज़म का निज़ाम कमज़ोर हो गया है, मैदा कमज़ोर हो गया है, सही तरीके से खाई हुई ग़िज़ा हज़म नहीं हो रही, पेट में गैस बनना शुरू हो गई है, तो इन सारी अलामात को दूर करना अजवाइन का एक छोटा सा काम है। अब उसके बाद हम आते हैं कि इसका दूसरा फ़ायदा क्या है कि ये कासिरुर रिया है। कासिरुर रिया से मुराद ये है कि अजवाइन खाने से पेट के अंदर या पूरे जिस्म के अंदर रुकी हुई जो रिया है, जो गैस है, जो री है, ये बड़ी आसानी के साथ खारिज हो जाती है। बल्कि अजवाइन तो ऐसी दवा है बतौर कासिरुर रिया कि जैसे कहते हैं ना कि हथेली के ऊपर सरसों जमाना, तो इसमें आप ये तजर्बा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसके अगले फ़ायदे पे बात करते हैं, ये है मुश्तही। मुश्तही से मुराद क्या है? मुश्तही तिब्बी इस्तिलाह है। इसका मतलब है ये इश्तहा से मुश्तक है और इश्तहा का मतलब होता है भूख को बढ़ाने वाली, भूख पैदा करने वाली। तो अब जब हमने देखा कि ये हाज़म है, ये कासिरुर रिया है, तो लामहला इसका मुश्तही होना तो पहले से साबित हो गया कि जब ये हाज़मे को बेहतर करेगी, ये रिया को तहलील करेगी, तो भूख का खुल जाना, भूखा लगना, ये तो एक छोटा सा काम साबित हुआ। अब उसके बाद हम अगले इसके फ़ायदे पे बात करते हैं, तो ये मुदर्रे बौल है। अच्छा, जब अक्सर औक़ात ऐसे होता है कि सौदा की वजह से या कार्बन के जिस्म के अंदर रुक जाने की वजह से गुर्दों के अंदर
سکیڑ آ جاتا ہے یا گردوں کا فیل کم ہو جاتا ہے یا جگر کا فیل کم ہو جاتا ہے تو اس صورت میں پیشاب بننا کم ہو جاتا ہے۔ جب بنتا نہیں تو خارج نہیں ہوتا، جب خارج نہیں ہوتا تو پھر اس پہ کیا ہوتا ہے اس وقت کہ کسی ایسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے جو پیشاب کو خارج کرے۔ عام طور پہ یہاں پہ جب جنرل علاج کیا جاتا ہے تو یہاں پہ ایسی ادویات استعمال کروائی جاتی ہیں جو صرف خارج کرنے والی ہوتی ہیں، جبکہ اس کیس میں یہ ہوتا ہے کہ پیشاب بن ہی نہیں رہا ہوتا، کیونکہ غدد ناقلہ جو ہیں جیسے کہ جگر ہے، جیسے کہ گردے ہیں، وہ اپنا کام پورا نہیں کر رہے ہوتے، تو اس لیے پیشاب بن نہیں رہا ہوتا۔ تو اس صورت میں جب آپ اجوائن کو استعمال کروائیں گے تو یہ گردوں کے فیل کو تیز کرے گی، یہ جگر کے فیل کو تیز کرے گی، اور دیگر جتنے بھی ایگزوکرائن گلینڈز ہیں یہ ان کے فنکشن کو تیز کرے گی۔ تو اس صورت میں یہ مدر بول بھی بن جائے گی، یہ ڈایوریٹک بھی بن جائے گی، پیشاب خارج کرنے والی بن جائے گی، پیشاب بنانے والی بن جائے گی۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں اس کے اگلے فعل پہ، وہ ہے مفتت حسات۔ حسات طبی زبان میں پتھری کو کہتے ہیں، مفتت کا مطلب ہوتا ہے توڑنے والی۔ تو اب جب ہم اس کی اس خوبی پہ بات کرتے ہیں مفتت حسات، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جسم کے اندر مختلف مقامات پہ بننے والی پتھریاں، جیسا کہ پتے کے اندر پتھری کا بننا، تو یہ ان کے فعل کو سٹیمولیٹ کرتی ہے، ان کو اپنے کام میں تیز کرتی ہے۔ اب اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے یہ ہوتا ہے کہ جسم کے اندر رکے ہوئے فاسد مادے، چاہے وہ بلغمی مادے ہوں، چاہے صفراوی مادے ہوں، چاہے سوداوی مادے ہوں، چاہے ریحی مادے ہوں، وہ اجوائن کے استعمال سے جسم کے اندر سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح ایک تو موٹاپا کم ہونا شروع ہوتا ہے، اور دوسرے نمبر پہ اس کی وجہ سے تبخیر معدہ، گیس، قبض، بد ہضمی وغیرہ کی جو رکاوٹیں ہوتی ہیں وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ مسکن غدد جاذبہ ہے، یعنی کہ جو انڈوکرائن گلینڈز ہیں یہ ان کے فعل میں سکون پیدا کرتا ہے، تو اس کی وجہ سے وہاں پہ سردی یعنی سودا کے بننے کا عمل کم ہوتا ہے، تو اس صورت میں رکاوٹیں بننا بند ہو جاتی ہیں۔ اب تیسرے مقام پہ یہ اثر کرتی ہے کہ یہ محلل عضلات ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگوں میں کریمپ پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، مسلز میں کریمپ آ گئے، ٹانگوں میں کریمپ آ گئے، جناب کھچاؤ آ گیا، صحیح طریقے سے جسم حرکت کرنے میں اکڑا ہوا ہے، تو اس طرح کی جتنی بھی حالتیں ہیں یا حرکتیں صحیح طریقے سے پرفارم نہیں ہو پا رہی، تو اس صورت میں چونکہ اس کا عضلات کے اوپر اثر محلل ہوتا ہے، تو اس صورت میں یہ عضلات کے اندر رکے ہوئے مادوں کو کھینچ کے باہر نکال دیتی ہے۔ تو یوں یہ عضلات کے لیے بھی ایک سمجھ لیں کہ مسیحا دوا ہے۔ اسی طرح پھر جب ہم اس کے آخری فائدے پہ بات کرتے ہیں یا آخری مقام پہ سمجھتے ہیں تو وہ ہے دماغ اور اعصاب یا اعصابی نسیج۔ تو یہ ابتدائی طور پہ مقوی دماغ ہے، اور پھر آگے چل کے یہ مخدر دماغ ہے۔ اور اب آخر میں آپ سے کیے گئے وعدے کے مطابق نسخہ پیش خدمت ہے۔ اس میں دو ہی اجزاء ہیں۔ نمبر ایک ہے اجوائن دیسی جس کی ہم نے بات کی ہے، اور دوسرے نمبر پہ ہے کھانے کا سوڈا، اسے میٹھا سوڈا بھی کہتے ہیں۔ تو یہ دونوں اجزاء جو ہیں ان کو آپ نے برابر وزن لینا ہے۔ مثال کے طور پہ 50 گرام اجوائن ہے تو 50 گرام میٹھا سوڈا، اور ان کو چاہیں تو گھر والے ہی بلینڈر میں گرائنڈ کر لیں، گرائنڈ کر کے اس کا پاؤڈر بنا لیں، پاؤڈر بنا کے گھر میں رکھ لیں۔ بڑوں کے لیے ½ ٹی اسپون یا 1 ٹی اسپون تک بھی لے سکتے ہیں، اور چھوٹوں کے لیے 1 چٹکی پانی کی مدد سے دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پیٹ کے اندر رکی ہوئی گیس، تبخیر، بھوک کا نہ لگنا، قبض ہو جانا، یہ سارے عوارضات، اور اسی طرح گردے کی درد اور معدے کی درد بھی اس دوا سے ٹھیک ہو جاتی ہے۔